अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम साकिब राठौर है। इस्लामाबाद ख़बरों का गढ़ समझा जाता है और ख़बरें यहाँ से निकलती हैं। और पाकिस्तान के अंदर इस वक्त 2-3 बड़ी ख़बरें हैं जिनको डिस्कस किया जा रहा है। और अगर हम बात करें कि जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक तहरीक शुरू करने का इरादा रखती है और वो 5 अगस्त को शुरू करने का, और वो उसका पीक टाइम 5 अगस्त का बताया जा रहा है। मेरे साथ मौजूद हैं, जियो न्यूज़ से ताल्लुक़ है, हैदर शिराजी, और ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बीट रिपोर्टर हैं और काफ़ी मंजे हुए हैं उस बीट के अंदर। इनको बहुत सारी ख़बरें खुद चल कर भी आती हैं और कुछ ये तलाश भी करते हैं, पार्लियामेंट की राहदारी हो या कोर्ट्स हों। हैदर शिराजी के पास पहले ख़बर पहुंच जाती है। हैदर, सबसे पहले वक्त देने का बहुत शुक्रिया, लेकिन सवाल वहीं से शुरू होगा, तहरीक चलेगी या रुकेगी? देखिए, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी चेयरमैन इमरान खान ने तहरीक शुरू करने का कहा है, लेकिन मैं अब भी ये समझता हूँ कि तहरीक शुरू करने से पहले अगर इस मरतबा मुनज़्ज़म और इंतहाई अहम तरीके से यानी खामोशी से बनाया गया ऐसा प्लान जो कि जिस पर अमल करते हुए कामयाबी समेटी जा सकती है, ऐसा प्लान ना हुआ और मुश्तरका अहदाफ ना हुए तो इमरान खान को इस मरतबा बदतरीन शिकस्त होगी और इमरान खान के सियासी कैरियर की मेरे हिसाब से ये आखिरी शिकस्त होगी और मुश्किलात बढ़ेंगी नहीं बल्कि PTI के ख़ात्मे की तरफ चीज़ें जाएंगी। सियासी जदोजहद होती है, किसी को ख़त्म तो नहीं किया जा सकता। अगले जुमले में मैं यही कहना चाह रहा हूँ, ताकि क्योंकि कट कट के लोग चला देते हैं, मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि किसी शख्स को सियासी क़ुव्वत को ताकत के ज़ोर पे ख़त्म नहीं किया जाता, लेकिन अगर उसके अपने नादानी में किए गए फ़ैसले हों तो उसके लिए मुश्किलात बढ़ जाती हैं, वो माइनस होता चला जाता है। जिस तरह आपको याद होगा इस्लामाबाद में ये एहतजाज करते थे और उस वक्त शहबाज शरीफ की हुकूमत आई और इन्होंने नारे लगाए थे कि 27 किलोमीटर की हुकूमत है। इनके पास 3 जगहों पे हुकूमत थी, कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान, KPK, पंजाब में भी थी, 4 जगहों पे। उसके बावजूद ये कुछ ना कर पाए। तो लिहाजा ये है कि संजीदा और बेहतर हिकमत अमली बनाना ज़्यादा ज़रूरी होती है, जोश के ज़रिए आगे बढ़ते रहना ज़रूरी नहीं होता। जो ख़बरें हम तक पहुंच रही हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर बहुत सारे ग्रुप्स बन चुके हैं और दरारें पैदा हो चुकी हैं, पार्टी अंदर से मुनज़्ज़म नहीं है, इनमें कोई सदाकत है? ये बात दुरुस्त है, PTI अंदर से मुनज़्ज़म नहीं है, आपस में इख्तलाफात हैं, एक दूसरे को बर्दाश्त तक नहीं किया जाता, एक दूसरे के ग्रुप्स में ऐड नहीं है, पार्टी के ग्रुप्स में भी 2 मुख्तलिफ राय रखने वाले लोग ऐड नहीं हैं। ये सब चीज़ें हैं और बात इससे बहुत आगे निकल चुकी है। बहुत सारे मुश्तरका अहदाफ जिससे पार्टी को फ़ायदा हो सकता है, उसमें भी यही चीज़ें रुकावटें भी बन रही हैं। अच्छा, राना सनाउल्लाह ने गुज़श्ता रोज़ एक TV प्रोग्राम में कहा कि अगर कासिम और सुलेमान इस तहरीक को लीड करते हैं तो उनको ब्रिटिश एम्बेसी ही बाजियाब करा सकती है। तो क्या होने जा रहा है? क्या वो लोग पाकिस्तान आएंगे? अगर आएंगे तो फिर यही जो राना सनाउल्लाह ने बात की है, क्या ये दुरुस्त साबित हो सकती है? देखिए, राना सनाउल्लाह ने मेरे हिसाब से ये एक तरह से उनकी गिरफ़्तारी की खबर दी है। अगर बतौर सहाफ़ी हम इसको समझें तो वो ये कह रहे हैं कि अगर सलमान और कासिम पाकिस्तान आए और उन्होंने इस तरह की कोई एडवेंचर किया तो उनको गिरफ़्तार किया जा सकता है। तो आज मेरी साहबजादा हामिद रज़ा से इसी सिलसिले में गुफ्तगू हुई तो उन्होंने कहा कि इमरान खान के फ़र्जंद आएंगे और वो तहरीक में भी साथ चलेंगे। और जुनैद अकबर से आज जो आप वहाँ मौजूद थे, हमारी गुफ्तगू हुई पार्लियामेंट राहदारियों में, तो जुनैद अकबर ने कहा कि अगर कासिम और सलमान आकर लीड करते हैं तो अलीमा खान लीड करती हैं तो हम उनका साथ देंगे और बानी PTI की फैमिली की वजह से पार्टी के रहनुमा मुत्तहिद हो सकते हैं। उन्होंने इत्तेफाक का भी बात की, लेकिन मैं अब भी समझता हूँ कि इख्तलाफात इस हद तक हैं कि जो मुश्किलात पैदा करेंगे। अच्छा, अब ये तो अपनी जगह पे ये चीज़ें हैं, गवर्नमेंट की जानिब से बड़ा क्लियर स्टांस है, बिग नो जिसको कहा जा सकता है, जो हमारी समझ में आता है, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए मुश्किलात में इजाफा हो रहा है। लेकिन इमरान खान ने 5 अगस्त का ही दिन क्यों चुना होगा? आप क्या समझते हैं इसको कि उस दिन हमारी तहरीक का पीक होना चाहिए? देखिए, इमरान खान 5 अगस्त को गिरफ़्तार हुए थे और वो चाहते हैं कि 2 साल मुकम्मल होते हुए एक भरपूर एहतजाज हो ताकि दुनिया को बताया जा सके कि मैं 2 साल से गिरफ़्तार हूँ और अंदर हूँ। वो इस गिरफ़्तारी के हवाले से एक सियासी जदोजहद का पैगाम देना चाहते हैं। और दूसरा, मैं ये समझता हूँ कि आपको याद होगा, शायद यहाँ पे लोग भूल जाते हैं, 5 अगस्त 2019 को PTI की हुकूमत थी, इमरान खान भी थे
اس وقت بھارت نے کشمیر کا فیصلہ کیا، اور اس کشمیر کے فیصلے سے قبل عمران خان اور ان کے ساتھی امریکہ کے دوروں سے اور امریکی وفود سے ملاقاتوں کے بعد ہر ملاقات کو فتح قرار دے رہے تھے اور کہہ رہے تھے کہ پاکستان کی عالمی سطح پر فتح ہے اور ہم ورلڈ کپ جیتے ہیں، بہت ساری چیزیں۔ اس کے بعد 5 اگست ہو گیا 2019، کشمیر کے اسٹیٹس کو تبدیل کر دیا گیا، اور میرا خیال ہے عمران خان کے ذہن اور سوچ اور فکر میں یہ بات بہت زیادہ ہے کہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ کسی نہ کسی طریقے سے ان پہ یہ ملبہ نہ ڈلے۔ بے شک اس وقت کی اسٹیبلشمنٹ بہت سارے فیصلے کر رہی تھی، عمران خان پارٹی کی ٹکٹیں بھی فیض حمید کے مشورے کے بغیر نہیں تقسیم کرتے تھے، تو کشمیر جیسا بڑا فیصلہ وہ اسٹیبلشمنٹ کے حکم یا ان کی مرضی کے بغیر کیسے کر لیتے۔ اور آپ کو یاد ہوگا کہ عمران خان نے جس وقت ہم نے خبر بریک کی کہ اسٹیبلشمنٹ کی مرضی ہے، طاقتور حلقوں کی مرضی ہے کہ عمران خان روس جائیں، تو عمران اس وقت پی ٹی آئی کے ساتھی کہہ رہے تھے نہیں عمران خان طاقتور ہیں، عمران خان خود فیصلے کرتے ہیں۔ بعد میں آپ کو یاد ہوگا عمران خان نے اپنے ویڈیو پیغام میں کہا تھا اور ایک تقریر کے موقع پر بھی کہا کہ مجھے تو یہ باجوہ نے اور ٹیم نے مشترکہ وہ فیصلہ کرنے کے بعد روس بھیجا تھا اور کہا تھا کہ اکٹھے چلیں گے، روس جانا ہے تاکہ ایک پیغام جا سکے، اور یوکرین وار آپ کو پتہ ہے اسی کے ساتھ ہی ایکٹیولی آگے بڑھ گئی اور شدت اس میں آ گئی۔ تو عمران خان اس وقت میرے حساب سے اب بھی 5 اگست کو لگا داغ دھونا چاہتے ہیں۔ وہ گرفتار بھی ہوئے، دو طرح سے اس کے مطلب لیے جا سکتے ہیں، کیونکہ سیاسی فیصلوں میں آپ جج بن کر کوئی جملہ نہ کہیں، یعنی میں کہوں کہ مکمل خاتمہ ہو جائے گا، وہ اس داغ دھونا چاہتے ہیں، بلکہ ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ ایک طرف داغ دھونا بھی ہے، دوسری طرف سے 5 اگست ان کی گرفتاری کا معاملہ بھی ہے۔ تو لاسٹلی یہ بتا دیں کہ آپ کے پاس اس وقت تک جو خبریں تھیں وہ تو چلو ڈسکس ہو جاتی ہیں، ہو گئی ہیں ابھی تک، لیکن ایک سوال جو ہے وہ کیا عمران خان رہا ہوگا موجودہ حالات کے تناظر میں؟ ہر شخص یہ سوال پوچھتا ہے لیکن کسی کے پاس اس کا جواب نہیں ہے۔ دیکھیے عمران خان کی رہائی کو گرفتاری سے جوڑا جائے، عمران خان کی گرفتاری کے وقت بھی پیپلز پارٹی اور نون لیگ یہ چاہتی تھی کہ سیاسی فائدہ حاصل کیا جائے، اس وقت نون لیگ نے سیاسی فائدہ حاصل کیا، اب رہائی کے وقت پیپلز پارٹی چاہتی ہے کہ عمران خان کی رہائی کے بدلے سیاسی فوائد حاصل کیے جائیں، یعنی بلاول بھٹو زرداری کے لیے کوئی رائے ہموار کی جائیں، پی ٹی آئی کے اندر سے کچھ ایسے گروپس ہوں جو ٹوٹ کے آئیں اور پی ٹی آئی کے ساتھ مل کر اتفاق پیدا کرتے ہوئے آگے بڑھ جائیں۔ تو یہ اس وقت جو ہے عمران خان کی رہائی سے زیادہ آپ پیپلز پارٹی کی چالوں پر نظر رکھیں۔ وہ پیپلز پارٹی کی بات کی آپ نے، آج وہ کمیٹی کے اندر لڑائی بھی ہو گئی، ان کی آپس میں بڑا معاملہ خراب ہوا، لیکن دونوں کی آپس میں ہم اختتام کی جانب بڑھ رہے ہیں۔ تو آخر میں یہی جو میری سمجھ میں آئی، حیدر شیرازی کیونکہ ایک بڑے باخبر صحافی ہیں، ان کی طرف سے جو ایک پی ٹی آئی اس وقت صرف قاسم اور سلیمان اور عمران خان کی فیملی کے اوپر اگر وہ لیڈ کرتے ہیں تو متفق ہو سکتی ہے، لیکن مسائل وہیں کے وہیں ہیں۔ رانا ثناء اللہ کیونکہ پارٹی کا بیان کہہ سکتے ہیں، پارٹی پالیسی کہہ سکتے ہیں، یا گورنمنٹ آف پاکستان کی پالیسی کہہ سکتے ہیں، اگر قاسم اور سلیمان پاکستان آتے ہیں تو گرفتاری بھی ہو سکتی ہے، لیکن ساتھ ساتھ جو موروثیت کا ایک ٹھپا لگا تھا دونوں پارٹیوں کے اوپر، وہ اب کیا پاکستان تحریک انصاف کے اوپر بھی لگ سکتا ہے، اور اس چیز کو لے کر جو اب اس وقت گورنمنٹ کے اندر پارٹیاں ہیں وہ اس کے اوپر بات کریں گی، ڈیفینیٹلی بات کریں گی، کیونکہ اس سے پہلے کہا گیا کہ نواز شریف کی اپنی ایک لیگیسی ہے، اس کو مریم نواز اور اس کے بعد حمزہ شہباز ہیں، بلاول بھٹو زرداری ہیں، لیکن اب پی ٹی آئی کو ایسی کیا ضرورت آن پڑی کہ وہ لوگ پہلے امریکہ جائیں گے، سلمان اور قاسم، اور امریکہ سے واپس آ کے یہاں پاکستان آئیں گے، اور کیا پاکستان گورنمنٹ ان کو یہاں لینڈ کرنے دے گی یا نہیں، یہ اب کیونکہ چند دن رہ گئے جو پاکستان تحریک انصاف کی جو مہم ہے، جو تحریک ہے، اس کو شروع ہونے میں، یہ وقت بتائے گا، لیکن فی الحال اتنا ہی دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔